पार्टी का ही होगा और मुत्तफ़िका तौर पे होगा। मुत्तफ़िका से मतलब कि सारी पार्टी जिसमें नॉन लीग भी शामिल होगी या सारी पार्टी? चौधरी साहब, ये कल की एक इत्तला आ रही है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा, जोर दे रहे हैं कि रज़ा रब्बानी साहब जो हैं वो उम्मीदवार बनेंगे, जबकि जरदारी साहब की तरफ से फरमाया जा रहा है कि सलीम मांडवी वाला बनेंगे। तो ये कुछ तासुर आ रहा है कि बाप और बेटे में कोई तकसीम है, कोई इख्तलाफ राय है। मैं कल दोनों के साथ रहा हूँ, कोई इख्तलाफ राय नहीं है और ये डिस्कशन हम चेयरमैन सेनेट पे भी करते रहे हैं और चेयरमैन बिलावल और सदर जरदारी के दरमियान कोई इख्तलाफ राय नहीं है, लेकिन नाम बहुत सारे गौर उन पे हो रहा है। सलीम मांडवी वाला साहब सरे फहरिस्त है और वो उनको वोट मांगने का इख्तियार भी दिया गया है, लेकिन ये कोई कहे कि बाप बेटे में इख्तलाफ है, वो कोई नहीं। चौधरी साहब, कल के जलसे में भी ये देखने में आया कि नून लीग की तरफ से चीफ जस्टिस पाकिस्तान का नाम लेकर कहा गया है कि वो अपने इख्तियारात से तजावज़ कर रहे हैं, वो साजिश कर रहे हैं। उन्होंने सेनेटर्स के नोटिफिकेशन इस वजह से रुकवाए गए हैं ताकि नून लीग को वो ना चेयरमैन सेनेट ना बन सके उनका उम्मीदवार। तो ये बात तो फिर सीधी खुलकर आ गई है सामने कि नून लीग अदलिया पे अटैक करना चाह रही है। कोई आपको लगता है कि आने वाले 4, 5, 6 दिन में सुप्रीम कोर्ट पे हमला होगा? वो अभी तो ये बना रहे हैं, पेशकदमी ये कर रहे हैं कि अगर मियां नवाज शरीफ को तलब करेगी सुप्रीम कोर्ट तो फिर उसके साथ चार्ज अप हुए वकला और वर्कर्स की एक खासी तादाद अदालत जाएगी और वो ओवरऑल करने की कोशिश करेगी और अगर ज़रूरत उन्होंने महसूस की तो 1998 वाला जो चीफ जस्टिस के कोर्ट रूम में ही वाक़या हुआ था हमले का, वो भी कर दे, क्योंकि उस वक्त 1998 में जब हमला हुआ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने वो हमला करवाया, लेकिन इनको किसी ने कुछ नहीं कहा। बसें ये भरवा के लेके गए, पंजाब हाउस रावलपिंडी में सारे वर्कर्स का रखा गया, तमाम व क़याम का बंदोबस्त किया गया, वहाँ से उनको सुप्रीम कोर्ट में लाया गया बिरयानियाँ खिला के, और ये सारा इंतज़ाम नवाज शरीफ शहबाज शरीफ ने किया। लेकिन गिरफ्तार कौन हुए और मुकदमा किस पे चला? वो चौधरी अख्तर रसूल MPA, मियां मोहम्मद मुनीर MPA और तारिक अजीज़ जो ये ब्रॉडकास्टर और एंकर हैं वो भी MPA थे। इन तीनों पे मुकदमा चला, नवाज शरीफ शहबाज शरीफ पे नहीं चला। जब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने जजों को फ़ोन किए सन 1998 में ही और बीबी शहीद और आसिफ साहब को सजाएं देना तजवीज़ किया और जज साहब ने कहा, वो टेपें ऑडियो टेपें चली हैं, जज साहब ने कहा कि 7 साल मैक्सिमम होता है, 7 साल नहीं करूँ, 5 साल करने दो। तो सैफुर रहमान ने कहा फिर सारी जायदाद जब्त करो साहब, उसने कहा सारी जायदाद जब्त करूँगा। उसने कहा कि अब आज ही करो, उसने कहा आज नहीं हो सकता, कल होगा। सैफुर रहमान ने कहा मियाँ साहब वज़ीर आज़म साहब बहुत नाराज़ हैं कि डिले हो रहा है। जज साहब ने कहा हम दोनों चल के एक दफ़ा मैं फैसला सुना दूंगा, दोनों चल के माफ़ी मांग लेंगे। फिर शहबाज शरीफ ने चौधरी मोहम्मद सरवर, वो चौधरी सरवर टैक्सला वाले, उनके केस में सिफारिश की। जज साहब ने कहा जी जो ਤੁਹਾਡਾ हुक्म हो गया बस हो गया। अब ना शहबाज शरीफ को ना नवाज शरीफ को कोई सज़ा नहीं हुई, कोई कार्रवाई इनके खिलाफ नहीं हुई। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जिसमें बीबी शहीद और आसिफ साहब की सज़ाएं कलअदम करार दे दी गई, उसके बाद 3 जज
چیف جسٹس راشد عزیز خان، ملک محمد قیوم اور ملک محمد قیوم صاحب کے ساتھی جج جو تھے وہ 3 جج فارغ ہو گئے، جن کی جانب سے یہ سارے پیغامات، یہ دھمکیاں، یہ اثر و رسوخ ڈالا جاتا رہا، ان کو کچھ نہیں کہا۔ تو یہ عادی ہے، یہ ایک ٹیمپو بنا رہے ہیں، ٹیمپو کہ اگر فیصلہ خلاف آئے بشیر صاحب کی عدالت سے تو تب وہ ٹیمپو کام آ سکے، تب کوئی ہلا گلا کر دیا جائے۔ دوسرا، اگر سپریم کورٹ طلب کر لے، سپریم کورٹ اگر طلب کر لے توہین عدالت کے نوٹس کے تحت، کیونکہ توہین تو یہ کر رہے ہیں، توہین تو برملا کر رہے ہیں اور کھلے بندوں کر رہے ہیں، پر سپریم کورٹ انتہائی تحمل دکھا رہی ہے۔ اگر سپریم کورٹ بلا لے تو یہ جائیں گے عوام اپنے لوگوں کو اور وکلاء کی بھاری تعداد کو ساتھ لے کے اور ہر چیز کرنے کو تیار ہوں گے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ ایون فیلڈ فلیٹ کی ریفرنس میں ان کو سزا ہونی ہے۔ کیلیبری فونٹ والا ڈاکومنٹ جعلی نکلا ہے، اس میں 2004 کی جگہ 2006 کر دیا گیا ہے تاکہ کیلیبری فونٹ بیچ میں آ جائے۔ اس میں سٹیپل 2 ورک جو ہیں ان کے ڈبل سٹیپلنگ ہے، 2 کاغذ، یعنی وہ نکالے گئے ہیں اور دوبارہ ڈالے گئے ہیں، بدلے گئے ہیں، ان کے پر اور سٹیپلنگ ہے، وہ پہلے کہیں اور سٹیپل تھے، وہ سٹیپل اس میں ڈالا گیا ہے، تو ڈبل سٹیپلنگ ہے۔ تو دوسرا، میاں نواز یا مریم نے یا حسن حسین نے کوئی منی ٹریل نہیں دی، کچھ نہیں بتایا کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا، ایک لفظ نہیں بتایا، صفائی میں ان کا موقف ہے ہی کوئی نہیں، تو ان کو سزا ہونی ہی ہونی ہے۔ اس لیے وہ یہ ٹیمپو کریٹ کر رہے ہیں کہ جیل کی دیوار توڑ کے، دروازہ کوئی نہیں، دیوار توڑ کے نکلا جائے۔ صاحب یہ بتائیں کہ آپ کی کل ملاقات بھی ہوئی ہے آصف علی زرداری صاحب سے اور بلاول سے، آپ بتا رہے ہیں کہ آپ وہیں تھے کل، تو کیا نظر آ رہا ہے کہ اصل کہانی ہے کیا؟ پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف میں اتحاد ہو چکا ہے سینٹ کے حوالے سے، کوئی معاملہ طے ہو چکے ہیں یا نہیں ہوئے؟ دیکھیں، اس میں دونوں پارٹیاں اپنا اپنا موقف بیان کرنے میں حق، مطلب ان کا حق ہے کہ وہ بیان کریں، لیکن آپ دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی کا امیدوار اول تو کامیاب ہوگا، اور دوم یہ بھی ممکن ہے، میں پھر کہتا ہوں کہ وہ کیا متفقہ طور پہ کامیاب ہو۔ آخری سوال ہے جج صاحب کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ غریبوں کو تو سزائیں دے رہی ہے، نہال ہاشمی جیسے اور خواجہ سعد یہ معصوم لوگ ہیں، ان کو تو پکڑ کے فوری طور پہ سزا دینے کی طرف چل پڑتی ہے۔ یہ نواز شریف اور شہباز شریف سے سپریم کورٹ کیوں ڈر رہی ہے؟ ان کو کیوں نہیں بلاتی؟ کیا سپریم کورٹ ڈرتی ہے؟ کیا ماضی کے کوئی ان کے تعلقات ہیں ججوں کے شریف خاندان کے ساتھ کہ ان کو نہیں چھیڑنا؟ دیکھو، نہال ہاشمی تو علیحدہ سپریم کورٹ نے تو مجھے بھی سزا دے دی تھی 10,000 کی، آج وہ واپس لے لی ہے، لیکن میں ایک سینئر ایڈوکیٹ ہوں، میں بھی اچھا چلو غریبوں میں مسکینوں میں مجھے دے دی، پر شریف خاندان کو میرا کام نہیں ہے عدالت کو مشورہ دینا، لیکن اگر شریف خاندان کو اس وقت نہیں بلا رہی تو میرا خیال ہے بہتر کر رہی، کیونکہ وہ ان کو ایک اور آرگومنٹ مل جائے گی کہ یہ جج متصب تھے، دیکھو انہوں نے ہمیں بلا کے ادھر بھی سزا کی، اب ادھر بھی کرنی تھی، تو کچھ دو دیر ہے ٹرائل میں جو فیصلہ ہوگا وہ زیادہ اہم ہوگا، اور ان کا ڈیفینس کوئی نہیں ہے، یہ کہتے ہیں کہ 1 سال میں کچھ یا 6 مہینے میں کچھ نہیں نکلا تو 2 مہینے میں کیا نکلے گا؟ بھائی نکلنا
प्रोसिक्यूशन ने कुछ नहीं निकालना। आपने तस्लीम कर लिया ये घर मेरा है, अब आपने साबित करना पैसे कहां से निकालना तो आपने है, मनी ट्रेल तो आपने देना है। तो इनकी सजा, चूंकि ये मेरी जाती राय है, भारी इम्कान है कि लाजिम है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट अगर इज्तना भी करे इस और सुनती रहे, ये वैसे तो गालम गलोच पे उतरे हुए हैं, पर तामुल से काम करे तो बेहतर है। थैंक यू जय साहब, शुक्रिया जय साहब। थैंक यू।